बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज की वीडियो में हम आपको ताबूत सकीना और हैकल सुलेमानी के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि ताबूत सकीना क्या है, ये इस वक्त कहाँ मौजूद है और इसको लेकर मुख्तलिफ नज़रियात क्या हैं। इस हकीकत को जानने के लिए हमारे साथ रहें और वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहाँ आपको ऐसी बहुत सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। प्यारे नाज़रीन, सबसे पहले ताबूत सकीना का तज़किरा करेंगे। अगर तारीख के तनाज़ुर में देखा जाए तो इसराइल का इस्लामी ममालिक से अपना वजूद तस्लीम करवाने की एक वजह तो अपने नाजायज़ वजूद को जायज़ हैसियत दिलाना है और मुसलमानों से मुआशी फ़ायद हासिल करना, जबकि दूसरी वजह आने वाले वक्त की पेश बंदी है, जिसका जिक्र आज भी तौरात में मौजूद है कि उन्हें ताबूत सकीना की तलाश है, जिसके ज़रिए यहूदी अपनी खोई हुई ताकत दोबारा हासिल करके दुनिया में अपना तसल्लुत कायम करना चाहते हैं। क्या आप जानते हैं कि ताबूत सकीना क्या है और इसमें क्या चीज़ रखी गई थी? ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में मुसलमानों की नई नस्ल नावाकिफ है, जो कि तमाम मुसलमानों के लिए लम्हा फिक्रिया है। प्यारे नाज़रीन, ये एक ऐसा मुकद्दस संदूक या ताबूत है जिसे हासिल करने वाला दुनिया फतह कर सकता है। वही ताबूत जिसकी तलाश में आज तक यहूदियों ने हज़ारों मकामात खो डाले। इस ताबूत में ऐसी क्या चीज़ रखी थी? ये ताबूत तारीख में किन के पास रहा और क़यामत से कबल इसे कौन हासिल करेगा? यही वो दुनिया का सबसे करिश्माती संदूक है जिसे ताबूत सकीना कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, याद रखिए, मुसलमान, ईसाई और यहूदी एक दूसरे के मुखालिफ जरूर हैं, मगर एक मुकाम पर तीनों मज़ाहिब मुत्तफ़िक हैं और वो है ताबूत सकीना। ये एक मोजज़ाती और करामाती ताबूत है जो मोमिनों के दिलों में तस्कीन, इत्मीनान और इकरार के लिए नाजिल हुआ था। ये ताबूत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर खातिमुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक कई अंबिया के पास रहा। इसलिए इसकी अज़मत व हुर्मत बहुत ज़्यादा है। इस संदूक को ताबूत सकीना इसलिए कहा जाता है कि इसके ज़रिए लोगों के दिलों में तसल्ली, इत्मीनान और सुकून नाज़िल होता था। और इसे ताबूत इसलिए कहा जाता है कि जो चीज़ें इसमें रखी जाती थी वो वापस इसी में महफूज रहती थी। बनी इसराइल इस संदूक को फतह और नुसरत की अलामत समझते थे। जब ये ताबूत उनके हाथ से निकल गया तो पूरी कौम की हिम्मत टूट गई। हर इसराइली ये समझने लगा कि खुदा की रहमत हमसे दूर हो गई है। ये ताबूत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से तैयार करवाया था और इसमें वो अलवाह शरीयत रखी गई थी जो अल्लाह ने इन्हें कोहे सीना पर अता की। कहा जाता है कि इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा और मनु सलवा भी रखी गई थी जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए आसमान से नाजिल की थी। ये ताबूत बनी इसराइल के नज़दीक इंतहाई मुकद्दस और बाबरकत समझा जाता था। हमेशा मजहबी रहनुमा इसको उठाए रखते और इसकी हिफाजत के लिए एक फौजी दस्ता साथ होता था। ये बनी इसराइल के लिए फतह और बरकत की इलामत था। जंगों के दौरान इसे लश्कर के आगे रखा जाता और यकीन किया जाता कि इसकी बरकत से हमेशा कामयाबी उनके हिस्से में आती है। जब बनी इसराइल ने अल्लाह ताला के अहकामात की नाफरमानी शुरू की और खुलम खुला गुनाहों में मुब्तला हो गए तो एक जंग के दौरान ये ताबूत उनसे खो गया और वो शिकस्त खा गए। ये ताबूत बाद में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में वापस मिला। इसी बारे में कुरान मजीद में इरशाद होता है, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, और उनके नबी ने कहा, तालूत की बादशाही की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो ताबूत वापस आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तस्कीन कलब का सामान है, और वो कुछ अशिया हैं जो मूसा और हारून ने छोड़ दी। इसे फरिश्ते उठा कर लाएंगे। बेशक इसमें तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो। ये ताबूत सकीना जब तक मुशरिकीन के पास रहा, इसकी वजह से उन पर मुश्किलात नाज़िल होती रहीं। उनके शहरों में मुसीबतें आने लगी, बीमारियां फैलने लगीं, यहाँ तक कि वो समझ गए कि ये संदूक उनके लिए नहूसत का बायस है। आखिरकार उन्होंने ताबूत को एक बैलगाड़ी पर रखकर अपने इलाके से बाहर निकाल लिया। फरिश्तों ने इस बैलगाड़ी को धकेल कर वापस बनी इसराइल तक पहुंचा दिया और गालबन इसी वाक़े की तरफ कुरान मजीद ने भी इरशाद किया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में ताबूत सकीना को रखने के लिए कोई ख़ास जगह मौजूद नहीं थी, इसलिए इसे आरजी तौर पर एक महफूज मकाम पर रखा गया। फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने खुदा का घर तामीर करना शुरू किया जो ऐन उस मुकाम पर वाक़या था जहाँ आज मस्जिद अक्सा मौजूद है। यह तामीर एक अजीमुल शान मंसूबा था जो बाद में आपके फर्जंद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हक़ में मुकम्मल हुआ और इसी को हैकल सुलेमानी के नाम से जाना जाता है। बाज़ मुर्खीन के मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुत्तहिदा इसराइल पर हुक्मरानी की और उनके बाद मुल्क दो हिस्सों में तकसीम हो गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत का एक बड़ा इम्तियाज़ ये था कि उनके ज़ेरे हुक्म सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जन्नात और हैवानात भी थे। इसी सबब से उन्होंने बैतुल मुक़द्दस में हैकल तामीर करवाया, इसके इतराफ़ अजीमुल शान शहर आबाद करवाए
وہ چاہتے تھے کہ شہر قیمتی پتھروں اور قیمتی ساز و سامان سے سجایا جائے۔ چونکہ انسانی وسائل محدود تھے، اس لیے انہوں نے جنات کی مدد سے یہ عمارت بنوائی۔ اس ہیکل کی تکمیل کے بعد یہودیوں کے نزدیک یہ مقدس ترین مقام بن گیا، مگر وقت گزرتا گیا، سلطنتیں بدلتی گئیں اور جنگوں کے طوفان نے ہیکل کو بار بار نقصان پہنچایا، یہاں تک کہ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کر کے اسے مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ اس نے ہیکل کو جلا دیا، اس کے خزانے لوٹ لیے اور تابوت سکینہ کو بھی بطور غنیمت اپنے ساتھ لے گیا۔ اس تباہی کے بعد ہیکل سلیمانی کے آثار مٹ گئے، آج اس کی اصل عمارت باقی نہیں ہے اور تابوت سکینہ بھی تاریخ کے پردوں میں گم ہو گیا، نہ اس کا کوئی سراغ ملا نہ کوئی نشان۔ بابل کے مطابق اس تابوت میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جبہ مبارک رکھا گیا تھا، جبکہ بعض دیگر روایت میں کہا گیا ہے کہ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور ان کے کپڑے محفوظ تھے جنہیں وہ مصر سے اپنے ساتھ لائے تھے۔ اسد الانبیاء میں ذکر ہے کہ اس تابوت میں تورات کا اصل نسخہ، حضرت موسیٰ و ہارون کے آثار اور آسمانی خوراک من و سلوہ کے نمونے محفوظ تھے۔ فلسطینیوں نے ایک وقت میں یہ صندوق بنی اسرائیل سے چھین کر اپنے بت خانوں میں رکھ دیا تھا۔ وقت گزرتا گیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں اللہ تعالیٰ نے انہیں عظیم و شان شوکت عطا کی۔ جنات، ہوائیں اور تمام مخلوقات ان کے حکم کے تابع تھیں، مگر جب ان کا وقت وصال آیا تو وہ اپنے عصا کے سہارے کھڑے رہے اور جنات یہ سمجھتے رہے کہ وہ زندہ ہیں اور ان کے حکم پر کام کرتے رہے۔ اسی دوران بیت المقدس کی تعمیر کا باقی کام مکمل ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دیمک کو حکم دیا جس نے ان کے عصا کو اندر سے کھا لیا۔ جب عصا ٹوٹا تو حضرت سلیمان علیہ السلام زمین پر گر گئے اور تب جنات کو معلوم ہوا کہ وہ فوت ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو قرآن کریم میں دابت الارض کے نام سے بیان فرمایا ہے۔ تابوت سکینہ کے بارے میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 248 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور ان کے نبی نے ان سے کہا کہ طالوت کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس تابوت آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تسکین ہے اور آل موسیٰ اور آل ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات ہیں۔ اسے فرشتے اٹھائے ہوں گے، بے شک اس میں تمہارے لیے ایک بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ وہ تابوت دراصل طالوت کی بادشاہی کی نشانی تھا اور اللہ کی طرف سے سکون و اطمینان کا ذریعہ۔ اگرچہ اس آیت میں تابوت سکینہ کا نام براہ راست نہیں لیا گیا، مگر اللہ نے فرمایا کہ اس میں تمہارے رب کی طرف سے سکینہ ہے۔ لفظ سکینہ سکون کے مادے سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے دل کا اطمینان اور روح کا قرار، اسی لیے اسے تابوت سکینہ کہا جاتا ہے۔ تابوت سکینہ کے بارے میں مختلف روایات ملتی ہیں۔ کچھ کے مطابق یہ تابوت سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام پر نازل ہوا اور بعد کے انبیاء کرام کو منتقل ہوتا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ ہر قوم نے اس تابوت کو اپنی تاریخ اور عقیدے کا اہم حصہ سمجھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس تابوت کی منتقلی کے ٹھوس تحریری شواہد ملتے نہیں، مگر بعض علماء کے نزدیک یہ ایک ایسی میراث تھی جو انبیاء کرام تک منتقل ہوتی رہی ہے۔ بعض روایت میں کہا گیا ہے کہ قیامت کے قریب امام مہدی علیہ السلام اس تابوت کو ظاہر کریں گے، جس کے ذریعے دنیا میں عدل و انصاف اور روحانی قوت کی تجدید ہوگی۔ اس قول پر مختلف مکاتب فکر میں اختلاف موجود ہیں، مگر ایک عمومی اعتقاد یہی پایا جاتا ہے کہ تابوت کی واپسی بڑی نشانی ہوگی۔ کچھ روایات میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تابوت کو قیامت کے قریب بحریہ تبریہ سے نکالا جائے گا، جبکہ دوسری آراء اسے ترکی یا کسی دوسری مقام سے منسوب کرتی ہے۔ یہ سب محض روایتیں اور قیاس آرائیاں ہیں جن پر تحقیق جاری ہے۔ ان ساری قیاس آرائیوں کے ساتھ ساتھ اب سوال یہ ہے کہ اس لکڑی کے صندوق میں ایسا کیا تھا کہ لوگ اس کی تلاش میں دیوانہ وار نکل پڑے۔ یہ محض ایک صندوق نہیں بلکہ ایک علامت ہے فتح، ایمان اور تسکین قلب کی۔ اسی وجہ سے آج بھی دنیا بھر کی قومیں اسے تلاش کرتی رہتی ہیں۔ پیارے دوستو، تابوت سکینہ اور ہیکل سلیمانی دونوں کی اہمیت اتنی ہے کہ 3000 سال بعد بھی اس کی تلاش جاری ہے۔ پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔